बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हंगामा खेज दिन के इख्तिताम पे खबरें ये आना शुरू हो गई थी कि एक जज साहब जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं। इन खबरों में क्या हकीकत है, ये स्पेकुलेशंस क्यों और कहाँ से हो रही हैं, इस हवाले से ही बात करेंगे। और फिर सहाफ़ी रिपोर्टर एहतशाम अब्बासी, जिनके क्रेडिट पे गुज़िश्ता दिनों चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की एक वीडियो जो है लीक हुई, वो उनके क्रेडिट पे है। उन्होंने वो पोस्ट की जो कि धड़ाधड़ पाकिस्तान में वायरल हुई और फिर एक दो दिन तक सबसे बड़ी स्टोरी बनी रही। एहतशाम अब्बासी के ट्विटर बंद होने के बाद ज़ाहिर है तशवीश है लोगों के अंदर कि वो कहाँ पे हैं, ट्विटर क्यों बंद हुआ, इस हवाले से भी बात करेंगे। सदीक जान साहब, सबसे पहले तो जज मुस्ताफ़ी हो गए हैं, ये जो खबर चल रही है ये क्या इसके अंदर की खबर है आपके पास? देखिए, बात यह है कि ये कोई पहली बार नहीं हो रहा। इससे पहले ये मलिक शहज़ाद अहमद ख़ान साहब के बारे में ये खबर दी गई थी कि मलिक शहज़ाद अहमद ख़ान साहब जो है वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं। ये आज से 3 माह पहले की बात है। लेकिन वो मुस्ताफ़ी नहीं हुए थे और बहुत ज़्यादा, और उनको देखें असद चौधरी साहब, ये वो जजेज़ हैं जिनमें मलिक शहज़ाद अहमद ख़ान साहब भी हैं और हाई कोर्ट के 6 जजेज़ भी हैं। अभी तो आपको इनकी खबरें 1% भी आप तक और हमारे तक नहीं पहुँच रही कि ये और इनकी फैमिलीज़ किस कर्ब से गुजर रही हैं। कुछ चीज़ें हमारे सामने आई इन जजेज़ के लेटर में, लेकिन वो कुछ नहीं है, लोगों को मालूम नहीं है। फिर उसके बाद तारिक महमूद जहांगीर साहब के वाले से आया कि तारिक महमूद जहांगीर साहब जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं या मुस्ताफ़ी हो रहे हैं, वो भी नहीं हुए। अच्छा, फिर पहले भी एक बार आया था बाबर सत्तार साहब के बारे में, लेकिन ऐसा नहीं है। और बाबर सत्तार साहब हो या तारिक महमूद जहांगीर साहब हो, उनका कोई एक भी ऑर्डर ऐसा नहीं है, कोई एक भी ऑर्डर ऐसा नहीं है जिसमें आपको लगा हो कि यार वो कंप्रोमाइज़ करने की तरफ जा रहे हैं, वो थोड़े से खौफज़दा हैं, वो पीछे हट रहे नहीं। सर, जो कानून कहता है, जो आइन कहता है, वो उसके ऊपर चल रहे हैं और स्ट्रिक्टली चल रहे हैं, अपने हलफ के साथ चल रहे हैं, ज़रा भी इधर उधर नहीं हो रहे। ठीक है, देखें इंसाफ के बारे में क्या कहा जाता है कि इंसाफ करो चाहे आसमानी क्यों ना गिर जाए। फिर हम यहाँ पे क्यों ये कहते हैं ओ यार ये काम ना करो, यार वो काम ना करो, यार ये ना करो, यार ये ना करो, ये हो जाएगा। भाई ये तो कहा जाता है कि इंसाफ करो चाहे आसमानी क्यों ना गिर जाए। देखें, जज ने तो अपने हलफ के मुताबिक काम करना है, कंसिक्वेंसेस कुछ भी हो सकते हैं। और फिर काजी साहब वाली बात है कि अगर आप हीट बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप किचन में ना आ जाए। अब इस सारी सूरत हाल में जो ज़्यादा कल से चलाया गया वो बाबर सत्तार साहब के वाले से चलाया गया। वो ये कि बाबर सत्तार साहब 1 माह की छुट्टी पर चले गए। अच्छा, उसकी वजह यह है कि आपको पता है कि छुट्टियाँ, गर्मियों में छुट्टियाँ होती हैं और कुछ जजेस जाते हैं, कुछ नहीं जाते, फिर वो आते हैं तो कुछ और जजेस जाते हैं, तो उनकी छुट्टियाँ पेंडिंग भी थी और वो छुट्टी पे चले गए। एक तो ये मैं आपको बता दूं कि जो मेरे सोर्सेज हैं वही बताते हैं कि ये बिल्कुल झूठ है कि वो अमेरिका चले गए, वो पाकिस्तान में। अच्छा, वो यही छुट्टियां जो ली हैं उसके बाद जो एक प्रोपेगेंडा हो रहा था कि वो अमेरिका चले गए हैं। और कुछ लोग तो कह रहे थे इस किस्म का वीज़ा नहीं है, इस किस्म का वीज़ा है और वो एक्सटेंड भी हो सकता है, और अल्लाह जाने वो वापस आएंगे या नहीं। आप ये कह रहे हैं कि वो पाकिस्तान में है और वो पाकिस्तान से नहीं गए। देखिए, मैं आपको मैं अभी उन स्पेसिफिक जज साहब का नाम नहीं बताऊंगा क्योंकि ज़ाहिर है वो इस वजह से भी कि सिक्योरिटी की चीज़ें और वो एक नहीं करनी चाहिए। यानी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जिन जजेस, हाई कोर्ट्स में लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जिन जजेस के ऊपर इस वक्त बहुत ज़्यादा दबाव है, जिनको बहुत ज़्यादा थ्रेट है, उनमें से एक जज जो है वो, अभी मैं नाम नहीं बता रहा कि वो सुप्रीम कोर्ट के हैं या हाई कोर्ट्स के, जज साहब को बहुत थ्रेट आया कि ये कर देंगे वो कर देंगे। तो जिस दिन उनको थ्रेट आया ना, उस दिन से उन्होंने अपनी सिक्योरिटी को कह दिया कि तुमने मेरे साथ मूव नहीं करना। अच्छा, उन्होंने कहा तुमने मूव नहीं करना, मेरे साथ मूव नहीं करना, मैं अकेला आऊँगा, मैं अकेला जाऊँगा, जिसने मुझे कुछ कहना है कह दे। ठीक है, ये मतलब देखे ना, अब दलेरी देखे ना उन जजेस की, कितनी दलेरी है, कितनी बहादुरी है, कितनी जुर्रत है कि उसने कहा जरूरत ही नहीं है सिक्योरिटी, आए मेरे साथ जो करना है। वैसे भी जब अल्लाह पे भरोसा हो जाए इंसान को कि जिंदगी और मौत खुदा के हाथ में है, तो फिर हमारी ना एक यानी ये वो बात है जो मैं इसलिए बयान कर रहा हूँ कि साकिब बशीर साहब इसको ऑलरेडी बयान कर चुके हैं। ये हमारी मुलाकात एक हुई थी 14 अगस्त के दिन जजेस से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जब वो तकरीब थी 14 अगस्त की। तो मुहसिन अख्तर कैनी साहब थे, मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब थे और अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब थे। तो अब ना सारी बातें ऑफ द रिकॉर्ड थी, ज़ाहिर है। एक बात, क्योंकि ये एक तरह से ऑन द रिकॉर्ड पूछी थी साकिब बशीर साहब ने, या साकिब बशीर साहब की अंडरस्टैंडिंग थी और उन्होंने ये बात कर दी, तो इसलिए मैं ये इस बात को बयान कर रहा हूँ। अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब से ना उन्होंने पूछा कि सर ये बताएं कि ये बात दुरुस्त है कि आप भी उस खुदकुश धमाके में थे जो वकला के ऊपर हुआ था, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में वकील कोयटा में शहीद हो गए। कोयटा में, बिल्कुल।
انہوں نے کہا کہ میں موجود تھا, میرے بالکل سامنے خودکش حملہ آور تھا, اس نے خودکش دھماکہ کیا, میرے رائٹ سائڈ والا وکیل بھی شہید ہو گیا, میرے لیفٹ سائڈ والا بھی وکیل شہید ہو گیا, اور میں 2.5 ماہ تک کریٹیکل رہا, آغا خان میں کہیں پر ہے. انہوں نے کہا وہ جب میرے سامنے خودکش حملہ آور پھٹا اور میرے رائٹ اور لیفٹ والے دونوں شہید ہو گئے, اور ان کے کزن بھی اس میں جو ہے وہ نشانہ بنے تھے, تو کہتے ہیں کہ جب میں اس سے نکلا نا تو مجھے یقین آیا کہ کوئی ذات ہے. یہ سر یہ وہ ججز ہیں جنہوں نے موت کو یوں دیکھا ہوا اپنے سامنے, یہ وہ ججز ہیں, تو ان ججز کو آپ نہیں ڈرا سکتے. تو زیادہ یہ بابر ستار صاحب کے حوالے سے چل رہا ہے, لیکن ظاہر ہے کل کا پرسوں کا آگے کا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, چیزیں کس طرف آگے جائیں گی, لیکن ابھی تک کوئی ایسی ہمیں نہیں آئی وائبس کے بابر ستار صاحب جو ہیں وہ مسافی ہو رہے ہیں. اور دوسرا دیکھیں, بابر ستار صاحب کو نہیں پتا تھا جو انہوں نے فیضان عثمان کیس میں آرڈر کیا ہے کہ میں کتنا سخت آرڈر کر رہا ہوں. باقی ہائی کورٹ کے تمام ججز جو ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ جب کوئی لاپتہ شخص واپس آ جاتا ہے تو وہ معاملہ ڈسپوز آف کر دیتے ہیں. انہوں نے نہیں کیا ڈسپوز آف, انہوں نے کہا نہیں بتانا پڑے گا کہ فیضان عثمان کہاں تھا. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ پھر انہوں نے تمام انٹیلیجنس ایجنسیز کو, ایون کہ نیول کی انٹیلیجنس, فضائیہ کی انٹیلیجنس یعنی ایئر فورس کے, ان کو بھی نوٹس کر دیا. پھر ابھی ISPR والا بہت ان کے آرڈرز ہیں. تو ایسی ابھی تک کوئی ایسی چیز ہمارے سامنے نہیں ہے کہ بابر ستار صاحب مسافی ہو رہے ہیں, اور نہ ہی لگتا ہے وہ مسافی ہوں گے. اور ان کے آرڈرز تو یہی ریفلیکٹ کرتے ہیں کہ وہ انصاف کریں گے چاہے آسمانی کیوں نہ گر جائے. دوسرا احتشام عباسی صاحب, ظاہر ہے وہ ٹویٹ اس پہ جو ہنگامہ ہوا اور جس طرح اس بیکری کی سیل بڑھی پاکستان نہیں بلکہ دنیا بھر میں, اوورسیز جو ہیں وہ بھی اس کو افسوسناک ہے سیلیبریٹ کر رہے تھے. اب ان کا ٹویٹر جو ہے وہ آپ اس کو جا کے سرچ کریں تو وہ طارق متین صاحب جو ہیں انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہوا تھا, اور بھی بہت سارے صارفین نے لکھا ہوا ہے کہ وہ ریچیبل نہیں ہے ان کا اکاؤنٹ, تو اس وجہ سے لوگ تشویش کا شکار تھے. دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ کم از کم نا کرسٹیز کو احتشام علی عباسی صاحب کو نا 1-1.5 کروڑ روپے کی گاڑی گفٹ کرنی چاہیے. ماشاءاللہ پہلے بھی ان کے پاس اپنی بھی گاڑی بہت اچھی ہے الحمدللہ, لیکن کم از کم 1-1.5 کروڑ کی گاڑی ان کو کرسٹیز کو, جتنی ان کی برانڈنگ ہوئی ہے وہ 1 ارب روپے لگا کے بھی یہ برانڈنگ نہیں کروا سکتے تھے. اور پھر یہ ویڈیو احتشام علی عباسی صاحب نے ٹویٹ کی, سب سے پہلے یہ کریڈٹ ہے ان کا, ان کو جہاں سے بھی ملی انہوں نے کی. اس کے بعد اچانک ان کے جیسے ریچیبل نہیں رہا ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ. تو بہرحال میری بات ہوئی ہے ان کے قریبی ذرائع سے, اور ان کے قریبی جو ہم سے بھی زیادہ ان کے قریبی دوست ہیں, تو ان سے بات ہوئی ہے, تو وہ خیریت سے ہیں الحمدللہ. لیکن آپ کو پتہ ہے چیزوں کا, اور کچھ چیزیں ظاہر ہے وہ خود بھی ابھی ایکٹیو ہوں گے تو وہ بتائیں گے, کیونکہ اس چیز سے اتنا ہنگامہ کریٹ ہوا. اور قاضی صاحب جو ہیں وہ بہت اس وقت برہم ہے, اور قاضی صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید کہیں سے کروایا گیا. تو ایگزیکٹلی آج میں ظاہر جب آفس میں تھا پروگرام کے لیے, تو ہمارے ایک کولیگ نے مجھ سے یہ کہا, بلکہ میٹنگ جب ٹیم میٹنگ چل رہی ہوتی ہے تو وہاں پہ ایک کولیگ نے یہ کہا کہ دیکھیں نا یہ اس کی ٹائمنگ دیکھیں کتنی اہم ہے کہ یہ ویڈیو جو ہے سامنے لائی گئی ہے. تو ان کو میں کلیئر کر رہا تھا کہ ایک صحافی کی. باقی احتشام علی عباسی دبنگ آدمی ہے, اپ رائٹ بندہ ہے, اور ضرورت نہیں ہے اتنی زیادہ وہ جو ایگریسو چیزیں کرتا ہے, ڈر لگا رہتا ہے. عمران بھائی اکثر مجھے کال کرتے ہیں, کہتے ہیں یار یہ احتشام کا کچھ کرو, یار احتشام کا کچھ کرو. اور ابھی جب اس نے یہ ویڈیو بھی بریک کی تو عمران بھائی نے مجھے کال کی, عمران ریاض خان صاحب نے, کہتے ہیں یار اس کو مہربانی کرو میرے پاس بھیج دو, اس کو مہربانی کرو اس کو میرے پاس بھیج دو. تو خیر اللہ تعالیٰ خیر کرے. اللہ تمام جو خاص طور پہ جو صحافی کمیونٹی ہے ان کو اپنی حفاظت میں رکھے. اس جاتے جاتے آج کا دن جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا کتنا اہم ہونے جا رہا ہے؟ سر آج منصوری شاہ صاحب کی طرف سے بھی ایک خط آ سکتا ہے, کچھ اور ججز کی طرف سے بھی آ سکتا ہے, فل کورٹ کا مطالبہ بھی آ سکتا ہے. اور آج ساری نظریں 11:30 بجے پہ ہیں کہ 11:30 بجے ججز آ کر کیا کریں گے, اور قاضی فائز صاحب کیا کریں گے, کس جج کو بینچ میں شامل کریں گے, وہ جج آ کے بیٹھے گا کہ سنیں گا, وہ جج کون ہوگا, کیسے ہوگا, یہ ساری چیزیں. پھر جو درخواست گزار ہیں وہ کیا کریں گے, رسپونڈنٹس کیا کریں گے. تو آج کا دن جو ہے وہ خاصا سپریم کورٹ میں ہنگامہ خیز آج بھی ہونے جا رہا ہے. اور کل سے آپ کو پتہ ہے کہ منیب اختر صاحب ہی پاکستان کے میڈیا, سوشل میڈیا, انٹرنیشنل میڈیا پہ چھائے ہوئے ہیں, جو پاکستان سے ریلیٹڈ خبریں ان میں. تو آج کا دن بھی لگتا یہ ہے کہ منیب اختر صاحب کی نام رہے گا. لیکن قاضی صاحب جو ہے وہ ظاہر ہے قاضی صاحب کے پاس بھی ٹائم زیادہ نہیں ہے, ان کو اپنی ایکسٹینشن کے لیے بہت ضروری ہے کہ قاضی صاحب جو ہے وہ آج ہی وہ ججمنٹ سسپینڈ کریں, اور نون لیگ کو یہ موقع فراہم کریں کہ وہ پی ٹی آئی کے اراکین کو خریدیں یا دباؤ میں لائیں, جیسے بھی کریں, اور ان کے ووٹ ڈلوا کر قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کریں. رائٹ, بہت شکریہ صدیق جان صاحب قیمتی وقت کے لیے. ناظرین
گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.